बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे और हम भी खैरियत से हैं। और पिछले हफ्ते हम अपनी वीडियो अपलोड नहीं कर सके हैं कुछ वजूहात की बिना पर। जैसा कि सब माएँ जो हैं वो इस वक्त जानती हैं कि एग्ज़ाम सीज़न चल रहा है, तो हम भी एग्ज़ाम सीज़न में ही मसरूफ़ थे। लिहाजा आज थोड़ा सा टाइम निकाल के मैंने कहा कि मैं अपनी जो पीछे की वीडियोज़ हैं उनको मैं कंटिन्यू कर लूँ आज से। अच्छा जी, मैं हूं नुसरत आबिद और अपने चैनल की वसातत से मैं हाजिर हूं आपके सामने एक नई वीडियो लेके, जिसके बारे में मैं पहले ही बात कर चुकी थी जब हमने एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस ऑफ अरेंज मैरिजेस किया था। तब मैंने आपसे ज़िक्र किया था कि मैं जो हूँ वो लव मैरिजेस के ऊपर भी बात करूँगी। इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो का आगाज़ करूं बाकायदा, मैं आपको बताती चलूं कि आप लोगों को अगर वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक कीजिएगा, और चैनल अगर सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए। इसी के अलावा आपके पास अगर कोई कमेंट्स हैं, आपको कुछ लगता है कि हमें जो है वो सुधार की मज़ीद ज़रूरत है, तो वो आप अपने कमेंट्स में हमें उससे आगाह करें। इसी के साथ साथ आप मुझे कैच कर सकते हैं फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी। ठीक है जी। अच्छा जी, अब ये हो गई फॉर्मेलिटीज़। अब उससे पहले कि मैं अपनी वीडियो की तरफ आगे बढ़ूं, जो कि आज का मौजू भी है मेरा, वो ये है कि लव मैरिजेज़ ही क्यों की जाएं। लव मैरिजेज़ में क्या ऐसी बात है कि जो अरेंज मैरिजेज़ के ऊपर लोग आजकल उसको प्रेफर करते हैं। अभी इसको स्टार्ट लेने से पहले यहाँ पे मैं मोहम्मद अली सतपारा साहब को ट्रिब्यूट देना चाहती हूँ। हमारी तो बहरहाल ज़ात कुछ भी नहीं है उनकी एफ़र्ट्स के सामने, और ज़ाहिरी बात है हमारे मुल्क में ऐसा है कि हम लोग जो हैं वो मुर्दा परस्त कहना चाहिए कौम है, कि जब लोग दुनिया से चले जाते हैं तब हम उनको बहुत अच्छा बोलते हैं, उनके जो कारनामे होते हैं उनको याद करते हैं और बड़ा एक दूसरे को सुनाते हैं। वो भी कुछ दिन तक जारी रहता है, फिर उसके बाद वो भी ख़त्म हो जाता है। तो बहरहाल इस वीडियो के ज़रिए से कोशिश मेरी ये है कि मैं उनको भी जो है वो ट्रिब्यूट पेश कर दूं। हमें भी जो बात है नहीं मालूम था उनके बारे में कि उनकी क्या एफ़र्ट्स थी और K2 को सर करने के लिए, और क्या उनकी मेहनत थी और क्या उनका जुनून था, वो हमें नहीं मालूम था। अब हमें थोड़ा बहुत उससे आगाही हुई है, तो हम ये समझते हैं कि हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम उनको अच्छे लफ्ज़ों में उनके पीछे याद करें। उन्होंने जिस तरह से ज़िंदगी गुजारी और जिस तरीके से उन्होंने कोह पैमाई की है, उसके हवाले से मैं सिर्फ़ एक शेर अर्ज़ करना चाहती हूँ, क्योंकि इतने ज़्यादा अल्फाज मेरे पास नहीं हैं और इतना टाइम भी मुझे इजाज़त नहीं देता, क्योंकि मुझे अपने मौजू पर बात करनी है। ठीक है जी। तो उनको खराज अक़ीदत पेश करने के लिए मैं सिर्फ़ इतना ही कहूँगी कि उन्होंने ज़िंदगी जिस तरह गुजारी वो कुछ इस तरह से है। जियो तो ऐसे जियो कि ज़िंदगी को रश्क आए, जियो तो ऐसे जियो कि ज़िंदगी को रश्क आए, मरो तो मौत कहे कौन मर गया यारो। तो वही हुआ है जनाब, जिस तरह से वो जिए हैं उस पे ज़िंदगी को वाकई में रश्क आया है, और जब वो इस दुनिया से हमें छोड़कर हमें पीछे गए हैं तो कौन है जो वो उनकी मौत पर रश्क नहीं कर रहा। पूरा पाकिस्तान उनको सैल्यूट कर रहा है और उनकी मौत पर सब रश्क कर रहे हैं। अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाए, उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह दे, और हम सबको भी जो है वो इस बात की तौफीक दे कि अपनी ज़िंदगी में ही हम एक दूसरे की कदर कर लिया करें, एक दूसरे को जो है वो एक्नॉलेज कर लिया करें, तो ज़्यादा अच्छा होगा। आते हैं आज के मौजू की तरफ। लव मैरिजेज़ ही कामयाब क्यों हैं, या इसकी तरफ लोगों का रुझान क्यों है। इससे पहले कि मैं बढ़ूँ आगे, मैं यहाँ पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक हवाला देना चाहती हूँ। उन्होंने इरशाद फरमाया था कि जब आप अपने जोड़े को मुंतखब करते हैं तो उसमें आपको क्या क्या चीज़ें देखनी हैं। 4 चीज़ें आपने बताई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जिसमें से पहली चीज़ जो है वो है ब्यूटी, सेकंड है वेल्थ, नंबर 3 है नोबिलिटी, और नंबर 4 है वर्च्यू। और वर्च्यू को जो है वो बाकी की 3 जो खुसूसियात हैं उस पर सबसे ज़्यादा फ़ौक़ियत हासिल है। जो मतलब ज़्यादा मुत्तक़ी होगा, परहेज़गार होगा, उसको ज़्यादा फ़ौक़ियत हासिल है कि आप उस बंदे की तरफ जाएं अपना जोड़ा बनाने के लिए। अच्छा जनाब, अब लव मैरिजेज़ हमारे माशरे में आजकल अल्हम्दुलिल्लाह देखने में आ रहा है कि कामयाब चल रही हैं, और उसकी वजह ये होती है कि जो कपल होता है वो एक दूसरे को पहले से ही जानता होता है, तो इसलिए उनको ज़्यादा जो है वो एक दूसरे को समझने में दिक्कत नहीं होती, और एक दूसरे के साथ मिलकर वो तमाम मामलात को सेट करते हुए निकल जाते हैं, अपनी ज़िंदगी जो है वो निकाल लेते हैं।
فیصلہ بھی کر چکے ہوتے ہیں کہ انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ رہنا ہے، لہٰذا ان کو کوئی دقت نہیں ہوتی، وہ ذہنی طور پر جو ہے وہ مینٹلی تیار ہوتے ہیں کہ انہوں نے یہ شخص ہے جس کے ساتھ مجھے اپنی آگے کی زندگی کو گزارنا ہے۔ اس سے کیا ہوتا ہے، اس سے سوشل ایکویلٹی جو ہے وہ مینٹین ہو جاتی ہے۔ پھر دوسرا یہ کہ کپل اس بات کے لیے تیار ہوتا ہے کہ اس شادی کے سفر میں، یہ جو بھی سفر ان کا آغاز ہم کر رہے ہیں، اس میں جو بھی پریشانی آئے گی اس کو ہم نے مل کے نمٹنا ہے۔ یعنی یہاں پر والدین جو ہیں وہ اس چیز سے آزاد ہو جاتے ہیں کہ والدین کو جگہ جگہ آپ بلیم نہیں کر سکتے، آپ بلیم گیم نہیں کھیل سکتے، آپ نہ والدین کو بلیم کر سکتے ہیں، نہ ہی اپنے رشتہ داروں، نہ ہی دوست احباب کو آپ بلیم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے آپ خود مکمل طور پر ذمہ دار ہوتے ہیں کہ جو بھی مشکل آئے گی، جو بھی پریشانی آئے گی، اس کو ہم نے مل کے سارٹ آؤٹ کرنا ہے، اس کو مل کے ہم نے حل کرنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کپل کو ایک دوسرے کی پسند اور ناپسند کا بہت اچھے طریقے سے اندازہ ہوتا ہے، کیونکہ پہلے سے ہی ایک دوسرے سے بات چیت ہوتی ہے۔ آج کل تو کہنا نہیں چاہتی میں، لیکن یہ ہے کہ ملاقاتوں کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے گاہے بگاہے کسی نہ کسی حوالے سے۔ میں اس چیز کو منع نہیں کرتی، لیکن یہ ہے کہ ہر چیز اپنی ایک لمٹ میں ہو تو وہ زیادہ بہتر ہوتی ہے۔ آپ اتنا زیادہ بھی نہ ملیں، اتنا زیادہ بھی ایک دوسرے کو نہ جانیں کہ جب شادی کے بعد جو ایک دوسرے کو جاننے کا سفر ہوتا ہے، جو ایک مزہ ہوتا ہے، وہ ختم ہو جائے۔ آپ کو پہلے سے سب کچھ پتہ ہوتا ہے کہ جی فلانے نے نا، اس نے تو اس کی عادت یہ ہے، اس کی تو عادت ایسی ہے، یہ ایسے کرے گی یا یہ ایسے کرے گا۔ تو ایک تھوڑا سا میرے پوائنٹ آف ویو سے، یہ میرا پوائنٹ آف ویو ہے، ممکن ہے کہ آپ اس سے متفق نہیں ہوں۔ اتنا زیادہ جاننا بھی جو ہے وہ ایک دوسرے کو اچھا نہیں ہوتا، لیکن بہرحال لو میرجز میں یہ ایک ایڈوانٹیج ہے کہ آپ کو ایک دوسرے کی پسند ناپسند، لائکس اور ڈس لائکس جو ہیں وہ معلوم ہوتے ہیں۔ پھر ایک ایڈوانٹیج ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ لو میرجز میں کہ آج کل بہت ساری ایگزامپلز سیٹ ہو رہی ہیں۔ پتہ ہے کہ بہت سارے کپلز جو ہیں وہ اس طرح شادی کر رہے ہیں کہ انہوں نے جہیز کو جو ہے وہ بالکل رد کر دیا، لینے سے ہی منع کر دیا، بہت سادگی کے ساتھ شادی کی۔ تو یہ جو ایک جیسچر ہے، اس کو ہم بہت مطلب اچھے معنوں میں دیکھتے ہیں، اچھے ریگارڈز میں دیکھتے ہیں کہ یہ بہت اچھا ہو رہا ہے کہ لو میرجز میں کم سے کم یہ ہے کہ جہیز کی ایک لمبی لسٹ جو لڑکی والوں کو تھمائی جاتی تھی، اس سے جو ہے وہ اب جان چھوٹ گئی ہے کافی حد تک، اور ایگزامپل سیٹ کی جا رہی ہیں اور لوگ اس کو فالو بھی کر رہے ہیں۔ پھر اسی کے ساتھ ساتھ جو لو میرجز ہوتی ہیں جن میں، وہاں پر ایک ذہنی آسودگی دیکھنے کو آتی ہے کہ ہاں یہ وہ شخص ہے جس کے ساتھ مجھے اپنی زندگی گزارنی ہے، زندگی بسر کرنی ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ زندگی کا سفر تھوڑا آسان ہو جائے گا۔ فیملیز کی انوالومنٹ کم ہو جاتی ہے۔ فیملیز، میں نے آپ کو جیسے پہلے کہا کہ آپ خود بھی جو ہے وہ بلیم گیم نہیں کھیل سکتے کہ یہ آپ کی وجہ سے ہوا ہے یا کسی اور کی وجہ سے ہوا ہے، آپ یہ گیم نہیں کھیل سکتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ کا جو بانڈ ہوتا ہے وہ تھوڑا مطلب کیا کہنا چاہیے، تھوڑا سا لاسٹنگ ہوتا ہے، یعنی کہ وہ کافی ٹائم تک چلتا ہے آپ کا، کہ آپ کی جو بانڈنگ ہوتی ہے وہ بڑی اسٹرانگ ہوتی ہے، اور آپ نے اپنے ماں باپ کو بھی یہ شو کرنا ہوتا ہے اور اپنے دوست احباب کو بھی یہ شو کرنا ہوتا ہے کہ ہم نے جو یہ فیصلہ لیا ہے اس میں ہم مکمل طور پر جو ہے وہ اس کے ذمہ دار بھی ہیں اور ہم اس سے خوش بھی ہیں۔ پھر اسی کے ساتھ ساتھ جو رسک فیکٹر ہیں وہ کم ہو جاتے ہیں۔ رسک فیکٹر کم ہو جانے کی وجہ سے یہ شادی جو ہے وہ مزید کامیاب ہو جاتی ہے۔ تو جناب علی، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میں اپنا جو پوائنٹ آف ویو آپ کو شیئر کرنا چاہتی ہوں وہ یہ ہے کہ میرے نزدیک نہ ارینج میرجز خراب ہیں، نہ ہی لو میرجز خراب ہیں۔ اصل چیز ہوتی ہے آپ کی ذہنی تربیت۔ آپ اگر ذہنی طور پر تیار ہیں کہ ہاں اب شادی کر سکتے ہیں، تو بہت سے لوگ اس کو مزیداری کا نام دیتے ہیں، میں اسے ذمہ داری کا نام دیتی ہوں۔ تھوڑا سا فرق ہے اسپیلنگز کا، تھوڑا سا لیٹرز آپ سیٹ کر لیں تو یہ ذمہ داری ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس کو اچھے سے نبھانے کا فیصلہ اگر دو بندوں نے کر لیا ہے تو وہ پھر کسی بھی صورت میں اس کو کامیاب کرتے ہیں، ٹھیک ہے، چاہے وہ ارینج میرج ہو، چاہے وہ لو میرجز ہوں۔ بہرحال آج کے لیے اتنا ہی، اور آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی ہم آپ سے بات کریں گے کہ لو میرجز کے اور کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں اور کیا اس کے ڈس ایڈوانٹیجز ہیں۔ تب تک کے لیے نصرت کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔